अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं असद अब्बास और आप देख रहे हैं DTM पाकिस्तान। आज ज़रा सियासत से हट के बात करेंगे और दो ख़बरें हैं जो कि एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। आपने सुना होगा कि सराय आलमगीर में आज से एक दिन पहले वलीमा से वापसी पर जो है वो एक गाड़ी नहर में गिरी, जिसकी वजह से दूल्हा और उनकी जो साली थी वो जाँ बहक हो गई। जबकि दूसरी तरफ हमने देखा कि सिंध में हैदराबाद में एक शादी की तकरीब में फायरिंग के नतीजे में, हवाई फायरिंग के नतीजे में जो है वो एक रक्कासा जो है, डांसर जो थी, उनको गोली लगी और वो जाँ बहक हो गई। अमूमन आप देखते हैं कि हमारे यहाँ इन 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 पहलुओं पे बात नहीं की जाती। जो डांसर की मौत है इसके हवाले से तो आपको शायद कोई टीवी चैनल्स पे तो कहीं ये होती नज़र आए, लेकिन किसी यूट्यूबर ने इस मौजू को नहीं उठाया। तो बेसिकली ये एक रकासा का कत्ल नहीं है, ये हमारे एक मुआशरे का कत्ल है, ये एहसास का कत्ल है। अब आप इस बात पे थोड़ा सा गौर करें कि जो ख़वातीन जिनको हम डांसर्स कहते हैं या रकासाएँ कहते हैं, वो किस वजह से और किस मजबूरी से जो है वो अपना पेट पालने के लिए, अपनी फैमिलीज़ का पेट पालने के लिए वो शादियों पे जाती हैं, वहाँ जाके परफ़ॉर्म करती हैं। और फिर इल्ला माशाअल्लाह कि हमारे यहाँ आप यूट्यूब उठा के देख लें, आपको क्लिप्स मिलेंगे हज़ारों की तादाद में कि उनके साथ कैसा रवैया रखा जाता है। हमारे मुआशरे की वो एक ऐसी बदसूरत मिसाल है कि जहाँ एक औरत नाच रही है, आप उस पे पैसे फेंक रहे हैं और सिर्फ़ पैसे नहीं फेंक रहे, आप उन पैसों के एवज़ उसका इस्तेहसाल कर रहे हैं, जिस्मानी इस्तेहसाल कर रहे हैं, किस तरीके से अपनी आँखों के ज़रिए से, और जहाँ आपको मुमकिन होता है आप अपने फ़िज़िकली जो है उसका इस्तेहसाल करते हैं। और बेतहाशा जो है वो यूट्यूब पे जो है आपको वो मिल जाएँगे, वाक़यात मिल जाएँगे कि जहाँ पे आप देखते हैं कि एक नाचने वाली जो औरत है, उसकी कोई इज़्ज़त नहीं की जाती। उसको जब वो परफ़ॉर्म कर रही होती है तो उसको एज़ एन एक्टर नहीं लिया जाता, उसको एक प्राइवेट प्रॉपर्टी के तौर पे उसको लिया जाता है कि जी ठीक है, हमने पैसे दिए हुए हैं और हमारी अब मर्ज़ी है कि हम इसके साथ जो कुछ मर्ज़ी करें। अब वो औरत जो है, चूँकि मुआशरे में मुआशरती तौर पे एक पिसी हुई औरत है, समाजी तौर पे भी और फाइनेंशियली भी और तबकाती तौर पे भी। अब ज़ाहिर है ये रकासाएँ जो हैं वो हमारे यहाँ चूँकि ज़ात-पात का निज़ाम है तो किसी अच्छे ख़ानदान से तो नहीं आती कि जो आपके सोसाइटी के ओवरऑल जो स्टैंडर्ड्स हैं, कि वो बिल्कुल पिसे हुए तबके से होती हैं। ये ऐसा तबका होता है जिसको सोसाइटी ने एक्सक्लूड कर दिया है उनके पेशे की बुनियाद पे। तो उन बेचारियों के पास ऑलरेडी वो एक एक्सक्लूडेड सोसाइटी का हिस्सा हैं। फिर जब वो आती हैं तो वो एलियन फ़ील कर रही होती हैं और फिर उसके बाद वहाँ जो लोग बैठे होते हैं वो पैसे के एवज़ जो है उनका जिस्मानी इस्तेसाल भी करते हैं, उनका जो है वो कह लें कि रूहानी इस्तेसाल भी करते हैं। अब ये जो रकासा हैं वहाँ किसी शादी में गई हैं और उस शादी में इस दौरान हवाई फायरिंग की गई। हवाई फायरिंग के दौरान उनको गोली लगी जिसकी वजह से वो जाँ बहक हो गई हैं। अब जैसे मैंने कहा कि आप यूट्यूब पे उठा लें, शायद आपको कहीं, मैं तो देखता रहा हूँ कि चलें हमेशा मैं कोई वीडियो बनाता हूँ तो उससे पहले थोड़ा सा रिसर्च करता हूँ कि यार इस पे किसी और ने कोई बात की हो तो हो सकता है मैं मेरे जहन में जो पॉइंट्स आ रहे हैं मुझे कुछ मदद मिल सके उनको टच करने में या उनको बेहतर तरीके से पेश करने में। लेकिन मुझे ऐसी कोई वीडियो नहीं मिली, सिर्फ मैंने जो टीवी चैनल्स हैं उस पे एक छोटी सी खबर सुनी थी कि जी रकासा का कत्ल और मुकदमा दर्ज हो गया। अब ये आपको पता है कि गन शॉट जो है अमेरिका का भी एक बहुत बड़ा कह लें कि प्रॉब्लम है कि वहाँ पे जो है फायरिंग के नतीजे में लोग जो है वो कत्ल होते हैं। और बाइडेन इंतज़ामिया ने अभी रिसेंटली एक बिल पास किया था जिसमें उन्होंने जो ये असले की परचेज़ है उस पे पाबंदी लगाने के हवाले से, तो वहाँ का भी बहुत बड़ा मसला है और इस पे काफ़ी ज़्यादा आवाज़ उठाई गई है। लाइकवाइज़ पाकिस्तान में भी जो है जो गन फायर है, गन शॉट जो है, वो हमें शादियों के मौके पे तो ज़रूर आता है। आए रोज़ आपने खबरें पढ़ी होंगी कि जी हवाई फायरिंग के नतीजे में, या आप ये देखें कि जी अंधी गोली लगने के नतीजे में कोई शख्स जो है वो अपनी जान गंवा बैठा। इसी तरह मैं आई नो फ्यू पीपल के जो डिसेबिलिटी का शिकार हुए हैं, जिनको अंधी गोली लगी या हवाई फायरिंग के ज़रिए या किसी शादी में तकरीब के ज़रिए जो है वो गोली लगी, अपनी जान गंवा बैठे, अगर जान नहीं गंवा बैठे तो अपने जिस्म का कोई हिस्सा गंवा बैठे हैं। तो इस तमाम तर सूरत हाल का अगर हम समझते हैं ज़िम्मेदार है तो वो आपका कानून है। वो कानून जो ताकतवर के ख़िलाफ़ तो जो है वो बिल्कुल ही चुप हो जाता है, भीगी बिल्ली बन जाता है। लेकिन आप वैसे देखें तो इससे ऐसे मौज़ूआत हैं, क्योंकि जो शादियाँ हो रही होती हैं अमूमन जहाँ पे अंधाधुंध फायरिंग होती है वो कोई आम आदमी नहीं कर रहा होता, वो तगड़े माशरे के वो लोग होते हैं जिन्होंने सबसे पहले जाके आपके थानों में जो है वो शादी की दावत भी दी होती है, पैसे भी दिए होते हैं, इंटीमेट किया होता है कि जी आज रात को हमारे यहाँ प्रोग्राम है।
تو ایس ایچ او صاحب کو بھی اور وہ جو باقی لوگ ہوتے ہیں ان کو پیسے بھی دے کے آتے ہیں، پھر وہاں پہ کھانا بھی جاتا ہے۔ ایسے واقعات میں اگر کارروائی ہوتی بھی ہے تو عمومی کارروائی ہوتی ہے، دکھانے کے لیے ہوتی ہے تاکہ لوگوں کا منہ بند کیا جا سکے۔ اب اس بدقسمت رقاصہ جو کہ ینگ تھیں، ان کی موت اور اس کے بعد جو ہے اس فیملی پہ کیا بیتی ہوگی جن کے لیے آلریڈی وہ ایک ارننگ ہینڈ ہے۔ تو ظاہر ہے ایک عام آدمی کے لیے تو یہاں انصاف ملنا بڑا مشکل ہے، تو ایک ایسا ہی سوسائٹی کی ایسی کلاس کے جس کو علیحدہ کر دیا گیا ہے اس کے پیشے کے اعتبار سے، اس کو کہاں انصاف ملے گا؟ اور پھر وہ لوگ جنہوں نے ظاہر ہے پیسے دے کے رقاصائیں بلوائی ہیں اور تماشبین وہاں پہ ہیں اور وہ وہاں پہ ہلا گلا کر رہے ہیں، اور جس نے فائرنگ کی ہے وہ کہاں پکڑا جائے گا؟ اور اگر پکڑا بھی جائے گا تو اس کو انصاف کیسے ملے گا؟ تو یہ ایک تمانچہ ہے ہمارے معاشرے کے چہرے پہ، آن دی فیس آف آر سوسائٹی، کہ آپ ایک اسلامی معاشرہ ہیں، اس اسلامی معاشرے کو بھی چلیں چھوڑ دیں، آپ ایک معاشرہ تو ہیں، اسلامی کو چھوڑ دیں، ایک انسانی معاشرہ تو ہیں، اور اس انسانی معاشرے میں ایک خاتون جو ہے جو ایز اے پروفیشن وہ اپنا ڈانس کرتی ہے، اور وہ آپ اس کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں، آپ پیسے پھینکتے ہیں۔ اب یہاں پہ ویسے آپ اور میں جو ہے نا کوئی قائد اعظم کی تصویر لے کے اس کے اوپر جو ہے وہ کھڑے ہو جائیں نا، تو یہاں پہ ہم پہ پتہ نہیں کتنے فتوے لگیں گے کہ جی یہ دیکھیں قائد اعظم کی تصویر کی انہوں نے بے حرمتی کر دی ہے۔ یہاں پہ جناح ہاؤس کی تو بے حرمتی جو ہے وہ ہمارے ارباب اقتدار جو ہے ان کو یاد آتی ہے، لیکن ان جیسے مجروں پہ، ان جیسے شوز پہ جب ویلیں پھینکی جاتی ہیں اور ان جیسی رقاصائیں اور یہ جو خسرے ان کے اوپر ناچ رہے ہوتے ہیں، یا جو وہاں پہ پھینکنے والے ہیں وہ قائد اعظم کی تصویر اور پاکستان کا نام جس کے اوپر لکھا ہوتا ہے اس کے اوپر ناچ رہے ہوتے ہیں، پاؤں کے نیچے دے رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ کوئی آواز نہیں اٹھاتا۔ تو یہ ہماری سوسائٹی کے دوہرے معیار ہیں کہ ایک طرف یہ معیار ہے کہ میں جیسے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ بے شک ایک سوشل ایکسپیریمنٹ کر لیں، آپ قائد اعظم کی تصویر جو ہے اللہ تعالیٰ معاف کرے وہ دن نہ لائے اللہ تعالیٰ کہ کوئی ایسی حرکت کرے، کوئی بھی ایسا انسان حرکت کرے، لیکن اگر کوئی کرتا بھی ہے، کوئی فاتر العقل لوگ بھی کر لیتا ہے نا، جو دیوانہ ہے جس کی عقل نہیں ہے، اگر اس سے بھی یہ حرکت ہوتی تو یہاں ہمارے جو ہے نا وہ دین کے ٹھیکیدار بھی کھڑے ہو جائیں گے، اور ہمارے جو محب وطن ہیں وہ بھی کھڑے ہو جائیں گے کہ جی یہ دیکھیں بابا قوم کی انہوں نے بے حرمتی کی ہے۔ دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ شادیوں میں آپ کے وزراء کی شادیاں ہوں، آپ کے امراء کی شادیاں ہوں، آپ کے غریبوں کی شادیاں ہوں، آپ کے مڈل کلاسیوں کی شادیاں ہوں، تو وہاں پہ پیسے پھینکے جاتے ہیں، اور ان پیسوں پہ جو ہے وہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تصویر بھی ہوتی ہے، پاکستان کا نام بھی لکھا ہوا ہوتا ہے، اور اس پہ جو ہے وہ لوگ اس کو پاؤں کے نیچے روند رہے ہوتے ہیں لیکن کوئی بات نہیں کر رہا ہوتا۔ تو یہ ہمارے جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، اور اٹس این اگلی فیس آف آر سوسائٹی۔ اور جیسے میں نے کہا کہ وہ بیچاری جو رقاصہ ہیں جن کی ڈیتھ ہوئی ہے، ان کی فیملی کے پہ کیا بیت رہی ہوگی، ان کو انصاف کہاں ملے گا؟ اب ہونا تو یہ چاہیے کہ ٹھیک ہے جی، ہمارے ہاں مختلف بورڈز ہوتے ہیں، جیسے ایکٹرز ہیں ان کے بورڈز ہیں، اسی طرح کا جو ہے یہ جو ڈانسرز ہیں ان کا کوئی ایک سوسائٹی بنا دیں، ان کی کوئی ایک باڈی بنا دیں جس پہ رجسٹرڈ ہو، اور رجسٹر کرنے کے بعد ٹھیک ہے کہ اگر کوئی بندہ اس کو زیادہ چل ہے کہ اس نے شغل لگانا ہے وہاں پہ اپنی شادی میں یا کسی اس میں، تو وہ بلا لے، لیکن وہ ایک کانٹریکٹ سائن کرے کہ جی اگر یہ اس قسم کا کوئی فائرنگ کا واقعہ ہوتا ہے، اس میں کوئی بندہ زخمی ہو جاتا ہے، وہ ہو جاتا ہے، ان سے بانڈ لکھوائے کہ جی ہمارے جو اداکار ہیں یا جو ناچنے والے یا ناچنے والیاں ہیں ان کی اتنی انشورنس ہوگی، اس دوران اگر کوئی بندہ جو ہے وہ فائرنگ کرتا ہے، اس فائرنگ کے نتیجے میں جو ہے وہ کوئی بندہ یا بندی جو ہے اس کو جان سے جانا پڑتا ہے، تو آپ کو یہ ہرجانہ ادا کرنا ہوگا۔ پھر آپ دیکھیں اور اس پہ بھی جو ہے صرف یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اٹ شوڈ بی بٹوین شادی والے اور ان کے، بلکہ آپ باقاعدہ وہ جا کے پھر تھانے میں جمع کروائیں، ایک سسٹم بنا دیں۔ اس سسٹم کی وجہ سے یہ ہوگا کہ ان لوگوں کو تھوڑی سی جو ہے وہ عزت بھی ملے گی معاشرے میں، اور ان کو پروٹیکشن بھی ملے گی۔ ادروائز آپ یوٹیوب پہ دیکھ لیں، خبروں کے اٹھا لیں، انبار لگے ہوئے ہیں کہ جی شادی کی تقریب میں رقاصہ کا قتل ہو گیا، ہوائی فائرنگ کے نتیجے میں جو ہے نا ڈانسر کا قتل ہو گیا، اس قسم کی چیزیں ہو گئیں۔ تو اللہ تعالیٰ معاف کرے، یہ ایک بہت ہی جو ہے وہ توجہ طلب ایشو ہے جس کی طرف انفارچونیٹلی ہمارا میڈیا بھی بات نہیں کرتا، اور نہ وہ ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ اور آرگنائزیشنز یا NGOs بات کرتی ہیں جو ویسے تو واویلا مچا رہی ہوتی ہیں، اور لیکن یہاں پہ کوئی بات نہیں کرتا۔ تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ہماری اس کاوش سے کوئی ارباب اختیار میں سے اگر کسی کے کانوں تک یہ بات جاتی ہے اور وہ اس پہ تھوڑا سا بھی عمل کرتے ہیں یا اس کو کسی پہ مناسب فورم پہ اٹھاتے ہیں، تو یہ ایک صدقہ جاریہ ہوگا اور بہت سارے لوگوں کی جان بچائی جا سکتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔